अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू नियो पाकिस्तान। और मैं हूं आपकी मेज़बान नबीहा एजाज। आज के प्रोग्राम में मैं जिन मेहमानों से आपकी मुलाकात करवाने जा रही हूं, ये फ़ख्र पाकिस्तान है, ये प्राइड ऑफ पाकिस्तान है। और इन मेहमानों पर, इन लोगों पर हमें फ़ख्र है और हमें फ़ख्र है कि ये पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं और अपनी रोशनी पूरी दुनिया में फैला रहे हैं और बता रहे हैं पूरी दुनिया को कि पाकिस्तान में भी इतना टैलेंट मौजूद है। और ख़ासकर जो हमारी जो ख़वातीन हैं, वो चाहे कोई भी शोबा हो, वो किसी से कम नहीं है, वो किसी से पीछे नहीं है। चाहे म्यूज़िक की फील्ड हो, चाहे आर्ट की फील्ड हो, या कोई भी फील्ड हो, इंडिविजुअल शख्स जब कोई भी अपनी अपनी फील्ड में कुछ काम करता है जो कि बड़ा डेयरिंग होता है, बड़ा डिफरेंट होता है, कोई टास्क होता है, तो आई बिलीव कि उनको बहुत सारी अप्रिसिएशन मिलनी चाहिए। जितने लोग देख रहे हैं, ये उन पेरेंट्स को भी मैसेज है कि अगर आपका बच्चा किसी फील्ड में है या मुनफरिद सलाहियत रखता है, तो सबसे पहला सपोर्ट आपका होना चाहिए। बीइंग अ पेरेंट उनके साथ उनको सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि अगर आप सपोर्ट करेंगे तो कल को पूरा पाकिस्तान, पूरा मुल्क उनको सपोर्ट करेगा। जैसे कि हमारे आज के जो मेहमान हैं, जैसा कि मैंने बोला, जो फ़ख्र पाकिस्तान हैं, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से भी इनको यह एजाज़ हासिल हुआ है कि प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस के लिए इनका नाम डिक्लेयर किया गया है और इनकी हौसला अफजाई की गई है। तो मैं तारुफ करवाऊंगी हमारे बहुत ही प्यारे मेहमानों का। हमारी आज की जो फर्स्ट गेस्ट हैं, जनाब दीबा शहनाज अख्तर हमारे साथ मौजूद हैं। ये पहली खातून रेस्क्यू मेंबर है और प्रोग्राम से पहले मैंने इनको कहा कि योर वर्क मस्ट बी वेरी डेयरिंग। आई एम ग्लैड कि अब ऐसी ख़वातीन सामने आ रही हैं और बता रही हैं कि ख़वातीन हर फील्ड में जा सकती हैं। जनाब ये यूएन से इंसराग साउथ एशिया से सर्टिफाइड हैं। कॉन्ग्रेचुलेशंस भी आपको कहना चाहेंगे एंड वेलकम भी कहना चाहेंगे। उनके साथ जनाब हमारी जो अगली दूसरी खातून लड़की हमारे यंगस्टर तशरीफ़ रखती हैं, महक गुल। और इनका जनाब ये शतरंज चेस प्लेयर, मुझे कभी चेस मुझे तो समझ में नहीं आई। और मैं इनसे रिसेंटली अभी पूछ रही थी कि रिसेंटली एक बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही पॉपुलर, आई एम श्योर आप में से बहुत सारे लोगों ने देखा होगा, क्वींस गैम्बिट जो है एक बहुत ही मशहूर सीज़न हुआ, 2020 का बेस्ट सीज़न उसको माना गया और उसमें कैसे खातून की स्ट्रगल दिखाई गई। लेकिन आज हम हमारी महक गुल की जो स्ट्रगल है और उनकी जो काविश है वो हम जानेंगे। साथ हम ये भी आपको बताएंगे ये 42वीं शतरंज ओलंपियाड में ख़वातीन उम्मीदवार मास्टर का जो है वो एजाज़ भी हासिल कर चुकी हैं और ये वो एजाज़ हासिल करने वाली सबसे कम उम्र खातून है। कॉन्ग्रेचुलेशंस। अच्छा जी, उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं एक नन्हा खिलाड़ी जी हमारे साथ मौजूद है और हमें अभी अभी चंगेज़ असद ने बताया कि ही इज़ जस्ट 10 years old माशाल्लाह, और यंगेस्ट पब्लिश ऑथर ऑफ पाकिस्तान। तो जनाब कुछ बुक्स भी चंगेज़ ने जो है वो इतनी कम उम्र में लिख डाली हैं। और मैं रिसेंटली अपनी बहन को कह रही थी, अपनी नीस को मैं कह रही थी कि यार इसको राइटिंग का ना रुझान इसमें पैदा करो, क्योंकि कंटेंट राइटर या जो राइटर्स हैं वो तो हर फील्ड में चाहिए होते हैं। बट आई एम अमेज कि ही इज़ टू यंग और इनकी माशाल्लाह जो हैं वो बुक्स मौजूद हैं। तो चंगेज़ से भी बातें करेंगे और इनके शौक़ भी जानेंगे। जनाब हमारे अगले मेहमान जिनका मैं तारुफ आपसे करवाती चलूँ, हमारे साथ मौजूद हैं ज़ीनत अरफान। और ज़ीनत से मेरी आज हो रही है दूसरी मुलाकात और बड़ी एडवेंचरस गर्ल है मेरे ख़्याल से। इन्होंने बड़ा डेयरिंग काम किया है और बाइक पे पूरे पाकिस्तान का सफ़र जनाब ये तय करने वाली पहली खातून हमारी हैं। और कैसे ये सफ़र इन्होंने तय किया और कौन इनका सपोर्ट था, ये सारी बातें हम ज़ीनत से जानेंगे। और इन्होंने अपनी वालिद साहब की जनाब अधूरी ख्वाहिश को पूरा किया। बड़ी कम मेरे ख़्याल से ऐसे खुशकिस्मत माँ बाप होते हैं जिनकी औलादें उनके जाने के बाद भी उनकी ख्वाहिश का एहतराम करते हैं। जनाब हमारे जो अगले मेहमान हैं द स्पीकर डॉक्टर इरफान सिद्दीकी से हम जानेंगे, जो डॉक्टर डॉक्टर आरिफ सिद्दीकी वाज़त के साथ आपसे हम यकीनन, इस तरह के मैंने अपने प्रोग्राम के भी स्टार्ट में ही बात की कि पेरेंट्स का जो सपोर्ट है, जो पेरेंट्स की जो तरबियत है, वो आपको कहाँ से कहाँ ले जाती है। तो हम यकीनन आज उस पहलू पर बात करने वाले हैं, हम उस पहलू पर रोशनी डालने वाले हैं कि पेरेंट्स अपने बच्चों में अगर कोई डिफरेंट टैलेंट समटाइम देखते हैं
तो पेरेंट्स को अगर नहीं पढ़ाई से हट रहा है इसको यहीं पे तो हम आज उस पहलू पर रोशनी ज़रूर डालेंगे। लेकिन मेरा जो है वो अभी मैं सोच रही हूँ कि सब माशाल्लाह अपनी अपनी फील्ड में इतना ज़बरदस्त काम करें, मैं कहाँ किससे मैं बात करूँ। तो सबसे पहले दीवा, क्योंकि मेरे करीब तर बैठी हैं, तो दीवा कैसी हैं आप, ठीक ठाक हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम एंड थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग अस हियर। और जिस लिए आप इतना अच्छा तारुफ कराया सबका, मैं हुकूमत पाकिस्तान का और स्पेशली ISPR का थैंक्स कहना चाहूँगी, जिन्होंने इतना खूबसूरत टैलेंट पाकिस्तान का इकट्ठा किया और इन बच्चों को सबको बहुत इज्जत दी। ये हमारा टैलेंट है पाकिस्तान का फेस है, जो कि शायद आपको भी कभी कभी गेस्ट तो मिलते होंगे, लेकिन इतना इकट्ठा गुलदस्ता आपके पास भी नहीं होगा जो कि उन्होंने इकट्ठा किया। अब इस गुलदस्ते के 2 फूल हमें आगे चल के प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे और दे आर ऑल्सो वर्किंग अमेजिंग, और कौन है उनका भी तारुफ हम ज़रा प्रोग्राम के आगे चल कर करवाएंगे। तो जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है, मेरा ताल्लुक़ जिस वजह से मुझे ये एजाज़ दिया गया, मैं वो हमेशा मेंशन करती हूँ हर प्रोग्राम में, यहाँ पे भी करूँगी। पाकिस्तान रेस्क्यू टीम आप सबका एजाज़ है। ये इमरजेंसी सर्विसेज एकेडमी की जनूबी एशिया में पहली सर्टिफाइड यूनाइटेड नेशन से टीम है। इस टीम में मैं एक रुकन हूँ, एक स्क्वाड को देख रही हूँ, बट इसका हर स्क्वाड लीडर, इसका टीम लीडर, इसके जो टीम कमांडर हैं, डायरेक्टर जनरल समेत, ये सारे लोग का उनका एक रोल था। ये इस टीम का मकसद ये है कि पहले जैसे 2005 में ज़लज़ला आया, सही, मलबे के नीचे से आपको ऐसी महारतें चाहिए होती हैं कि आप सुन सके कोई ज़िंदा है शख्स वहाँ पे, बॉडीज़ निकालनी है, तो ज़िंदा लोगों की इम्पोर्टेंस ये नहीं, उनको एवैक्यूएट करना वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो उसके लिए आपको याद होगा 2005 के ज़लज़ले में हमने बाहर से टीमें मंगवाई थी, और उस अरसे से उस वक्त हमारी सर्विस नई बनी थी, लाहौर से ही शुरू हुई थी, और फिर पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया गया, इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म ढूंढा गया, इंटरनेशनल मेंटोर से रिक्वेस्ट की गई जनेवा सेक्रेटेरिएट से, वहाँ से हमें आके ट्रेन किया गया, और फिर अब टीम माशाल्लाह से UN से सर्टिफाइड है। और इस सर्टिफिकेशन के ये जो इंसराग है, बेसिकली ये रेलिवेंट फोरम है UN का, जो सर्च एंड रेस्क्यू की इंटरनेशनल टीम्स को सर्टिफाई करता है। तो अब हमारी टीम इस काबिल है कि ना सिर्फ नेशनल लेवल पे बल्कि इंटरनेशनली भी अगर कहीं पे कोई भी सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन करना पड़ता है, तो पाकिस्तान की जो टीम है वो अपनी सर्विसेज ऑफर कर सकती है, वो रिक्वेस्ट कर सकते हैं UN के प्लेटफॉर्म से, और हम अपनी सर्विसेज दे सकते हैं वहाँ पे। तो आप ये देखें कि बेबसी कन्वर्टेड इनटू द गिविंग एंड, कि पाकिस्तान रेस्क्यू टीम जो है वो आप सबका एजाज़ है, आप सबको मुबारकबाद। और मैं तो फ़ख्र इसलिए भी महसूस करती हूँ कि आई एम रिप्रेजेंटिंग माय फीमेल ऑफिसर्स एंड ऑफिशियल्स, कि वो भी किसी से कम नहीं है, आई एम पार्ट ऑफ दिस टीम। अच्छा, मुझे बताएगा यहाँ तक पहुँचने के लिए जो क्योंकि यूजुअली जब भी ख़वातीन की अभी भी ऑर्थोडॉक्स माइंड हमारे यहाँ सोसाइटी में मौजूद हैं, बट आई एम ग्लैड कि उसने बहुत ज़्यादा अब तब्दीली हमें दिखाई देती है, उस सोच में हमें अभी बहुत ज़्यादा तब्दीली दिखाई देती है कि जहाँ पे ख़वातीन किसी भी फील्ड में ज्वाइन करने के अगर ख्वाहिश का इजहार करती है तो पेरेंट्स उस चीज़ को अंडरस्टैंड करते हैं और सपोर्ट करते हैं अपनी बेटियों को। लेकिन फिर भी हमारे यहाँ एक क्राउड तबका या छोटे शहरों में अभी भी उतना वो उस तरह से नहीं है। तो जब भी ख़वातीन के काम करने की बात आती है तो हम चाहते हैं कि या तो टीचिंग की फील्ड में ख़वातीन जाए या डॉक्टर बन जाए। तो ये इतना इस फील्ड में आना है, ये सोच, ये जर्नी, ये स्ट्रगल, ये जनरेट कहाँ से हुआ कि भाई आई कैन डू दिस, क्योंकि बहुत ये डेयरिंग भी है। व्हेन आई वाज स्टूडेंट ऑफ मैथ कम्युनिकेशन, तो एट दैट टाइम मैं अपनी रिसर्च कर रही थी तो ज़लज़ला आया था, आई रिमेंबर। और मेरी ताल्लुक़ पेरेंट्स का कश्मीर से है, तो माई कज़न वेंट ओवर देयर, तो हमने कहा हम भी साथ जाएंगे क्योंकि सारा कोलैप्स हो चुका हुआ था। बट ही सेड कि नहीं, हम पहले जायज़ा लेके आते, अकॉर्डिंगली फिर हम वापस आके जो उनके वर्ड्स थे देवर के हमारी बच्चियाँ ना खुले आसमान तले हैं। तो एट दैट टाइम आई वाज स्टूडेंट, आई जस्ट वांटेड टू डू समथिंग। मैं ऐसा किसी ऐसे नेटवर्क पे जाना चाह रही थी कि आई कांट मतलब एक्सप्लेन। मैं PF कॉलेज ऑफ एजुकेशन से मैंने BEd किया था, तो आई वेंट टू माई कॉलेज एज वेल। आई टॉक टू माई टीचर कि मैं करना चाह रही हूँ, तो उन्होंने कहा यहाँ पे ना एक ऑर्गेनाइज्ड सिस्टम होता है आर्मी का, हम सारी इमदाद भेज रहे हैं, लेकिन ये डायरेक्टली मतलब किसी वन पर्सन के थ्रू नहीं हो सकता। देन आई वेंट टू, एट दैट टाइम PTV ने कहा कि हमें वॉलंटियर्स चाहिए, तो एक पूरा वॉलंटियर का ग्रुप लेकर हम गए जहाँ पे आर्मी कैंप्स के साथ कोऑर्डिनेट किया। आपने अपनी फैमिली से फर्स्ट टाइम कब अपनी इस ख्वाहिश का इजहार किया? क्योंकि उस वक्त फैमिली खुद इसका सफ़र थी, बिकॉज जो अर्थक्वेक था
وہ پاکستان کے ایک ویک اپ کال تھی فار انڈیویجولس, فار آرگنائزیشن, فار اسٹیٹ, ایوری بڈی. اینڈ دیٹ ایکچولی میڈ می کہ میں کچھ ایسا کروں کہ ایک بڑے نیٹ ورک کے ساتھ کنیکٹ ہو کے زیادہ لوگوں کے ہیلپ آؤٹ کروں. اور آئی ہیو سین کہ جو اس وقت لوگوں کی بے بسی تھی, کیونکہ آپ نے جو زندہ لوگ بھی نکال کے پیمز ہاسپٹل اسلام آباد اور دوسری جگہوں پہ شفٹ کیے تھے, فیملیز آپس میں بکھر چکی تھی, اور ان کو جب ری یونائٹ کرتے تھے ہم لائف لائن پروگرام کے تھرو, تو وہ چیزیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی تھی. اینڈ دین ریسکیو سروس نئی نئی بنی ہوئی تھی, تو ایک ایڈ آیا جس میں ورڈ ریسکیو نے مجھے اٹریکٹ کیا کہ اٹس سم تھنگ چیلنجنگ. مجھے اس کے بارے میں اتنا نہیں پتا تھا کیونکہ سروس شروع نہیں ہوئی تھی. آئی ایم فرام پائنیئر بیچ آف راولپنڈی نا, تو میں نے تب یہ سروس شروع کی. الحمدللہ کریڈٹ گوز ٹو, بیکاز پھر دیکھیں ٹی وی سے ایک دم سے ایسا ایکٹیویٹی والنٹیئر کی کر کے ادھر آنا تھوڑا سا ایک ڈفرینٹ تھا نا. ٹی وی میں جا کے آپ بیٹھ کے کوآرڈینیشن کرتے ہیں اور بڑا آپ کو ایزی لگتا ہے, بٹ یہاں پہ ٹریننگ انوالو تھی. بٹ جب ایمرجنسی سروسز اکیڈمی میں آئے تو انہوں نے ایسا ٹرین کیا, وہاں پہ میڈیکل کی, فائر کی, ریسکیو فرام ہائٹ کی, ہر ٹریننگ کا ایک کمپوننٹ ہے. اس میں سے ہمیں جب گزارا تو ہمیں ایک ڈفرینٹ انسان بنا دیا. مطلب شاید میں ہم ذرا بات کرنا پسند کریں گے, جو ٹریننگ آئی ایم شور ہوئی ہوگی وہ کتنی چیلنجنگ تھی اور اس میں کتنا مطلب کہ آئی ایم شور کہ اٹس اے ڈیفیکلٹ ٹاسک. تو ہم اس ٹریننگ کے بارے میں بھی دیبا سے بہت ساری باتیں جانیں گے, ان کی موٹیویشن کون رہا اس پورے عرصے میں, اس پر بھی ہم بات کریں گے. لیکن مہک ہمارے ساتھ موجود ہے, زینت ہمارے ساتھ موجود ہے, ہمارے باقی مہمان موجود ہیں, ان کو بھی شامل گفتگو کریں گے, ان سے ان کی جرنی جانیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک جناب. پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے ان بڑے پیارے پیارے چہروں سے مل کے جن کو فخر پاکستان کہا جاتا ہے جناب. تو ذرا بات کرتے ہیں اس مہک کی جو پورے پاکستان میں اب پھیل رہی ہے. مہک ہمارے ساتھ موجود ہے. مہک بھئی, ہم تو لوڈو کی گیم جیت کے بڑا فخر محسوس کرتے ہیں, بڑا خوش ہو جاتے ہیں کہ ہم نے بڑا ماتہ مار لیا, اور چیس ایک آسان گیم نہیں ہے, ہم سب کو پتا ہے. سو تھوڑا سا بتاؤ کہ چیس کا شوق بچپن سے تھا کھیلنے کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ آل آف اس. چیس کا شوق تو مجھے اپنے فادر سے ہی آیا تھا. لائک وین آئی واز 5 years old, تو میں اپنے پاپا کو اکثر چیس کھیلتے ہوئے دیکھتی تھی, تو پھر ان کو دیکھ کر ہی مجھے بہت زیادہ نا شوق ہوا کہ نہیں پاپا مجھے بھی سکھائیں چیس کہ ہاؤ ٹو پلے چیس. تو پھر انہوں نے مجھے چیس کھیلنا سکھائی. پھر آہستہ آہستہ اس چیز کو میں نے ایز اے پروفیشن لیا, اور پھر وین آئی واز 10 years old تو میں نے سینئر کیٹیگری کے اندر نیشنل میں کوالیفائی کیا تھا ورلڈ چیس اولمپیاڈ کے لیے, جو ٹرکی میں ہوا تھا. اور اس وقت میں سب سے ینگسٹ تھی, میں نے سینئر کیٹیگری کے اندر سلیکشن میری ہوئی تھی. اور اس کے بعد میں نے گینیس کا ریکارڈ بھی بنایا تھا. اور کون کون سے ریکارڈ ہیں سارا ذرا تھوڑا سا پہلے مجھے بتاؤ. اور میں نے دراصل منیمم ٹائم کے اندر چیس بورڈ ارینج کیا تھا ود ان 45 seconds, اور یہ گینیس کا ایک مطلب ریکارڈ میں نے بنایا تھا. جو ٹرکی میں آپ نے پلے کیا وہاں کی بات بتا رہی ہیں؟ نو میں جب وہاں سے آ گئی تھی ان 2012. اچھا. یس. اور پھر ان 2016 میں نے اگین مطلب پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ان ورلڈ چیس اولمپیاڈ, اور وہاں پر میں نے WCM کا ٹائٹل ون کیا, اینڈ WCM اسٹینڈ فار وومین کینڈیڈیٹ ماسٹر. اور میں نے یہ مطلب میں پاکستان کی سب سے ینگسٹ ہوں جس نے یہ ٹائٹل ون کیا. ماشاء اللہ. اچھا, تو ہمیں بتاؤ کہ پھر اسکول بھی میں بھی ساتھ ساتھ پڑھائی کے ساتھ ساتھ چیس کا شوق ساتھ ساتھ پراپر ٹائم دیتی تھی دونوں چیزوں کو؟ جی بالکل, ظاہر سی بات ہے اسٹڈی بھی. اور اسکول میں بھی بڑا واہ واہ ہوتی ہوگی آئی ایم شور کہ بھائی چیس پلیئر ہیں. اور ایسا ہی ہے, میرے فرینڈس وغیرہ مجھے بہت زیادہ سپورٹ کرتے تھے, ایون کہ میرے ٹیچرس بھی. اور پھر میرے پیرنٹس سوری اٹس اوکے, میرے پاپا نے مجھے سب سے زیادہ سپورٹ کیا انہوں نے, کیونکہ وہ خود بھی ڈاکٹر عارف ماشاء اللہ چنگیز سے بھی ہم نے بھی بات کرنی ہے, لیکن بڑا اچھا لگ رہا ہے دونوں خواتین سے بات کر کے. اور آئی ایم شور کہ ایسے لوگ جو کہ اپنی فیلڈ میں اتنا منفرد اور اچھا کام کریں, ہماری بڑی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ ہم ایسے لوگوں کو مزید ہائی لائٹ کریں, ان کو داد دیں, یو نو, اور ان کی حوصلہ افزائی کریں. یہ جھومر ہے جی ہمارے معاشرے کا, پاکستان کا جھومر ہے یہ لوگ. تھینک یو سر. تو
جب آپ ان کا بتا رہی تھیں تو مجھے ہسٹری بدر کی یاد آ رہی تھی کہ بدر میں خواتین جو تھیں وہ زخمیوں کو پانی پلاتی تھیں, ان کی مرہم پٹی کرتی تھیں. تو میں مینٹلی انہیں کنیکٹ کر رہا تھا ان صحابیات کے ساتھ جنہوں نے میدان جنگ میں سرو کیا تھا. میرے ذہن میں وہ اس وقت سارا کچھ چل رہا تھا. آپ نے کہا نا کہ ہم کہتے ہیں کہ وہ ٹیچنگ کرنے محدود فیلڈ تک رکھتے ہیں, مگر پریکٹیکلی اگر دیکھیں تو یہ آغاز سے ہی ہمیں ان کی ضرورت رہی ہے, اور آج کے دور میں یہ ہمارے سامنے ایک سمبل ہیں. آپ مہک کی بات کر رہی ہیں تو میری چھوٹی بیٹی جو ہے نا وہ مجھے چھوٹی نہیں بڑی بیٹی جو ہے میرے سے چھوٹی ہے ویسے, تو وہ مجھے بار بار چیس کا کہتی ہے, تو میں کہتا ہوں اسے کیسے بتاؤں کہ مجھے نہیں آتی, میں کہتا ہوں ٹائم نہیں ہے میرے پاس. وہ مجھے کہتے ہیں مجھے کمپیوٹر پہ کھیلنا سکھا دیں, وہ بھی مجھے پہلے سیکھنا پڑے گا. تو میں اسے ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ مجھے ٹائم نہیں ہے میرے پاس, مگر آج میں آن ایئر ایڈمٹ کر رہا ہوں ہم لوڈو کھیل کے ہم خوش ہو جاتے ہیں. تو یہ ایک ذہنی مشقت ہے, ایک ذہنی ایکسرسائز ہے, اور یہ کوئی وہ آسان سمپل گیم نہیں ہے, یہ پراپر ایک مائنڈ گیم ہے, پھر صرف اور سمجھ کے اس کو کھیلنا پڑتا ہے. پاکستان میں نہیں, پھر صرف پاکستان میں نہیں, پوری دنیا میں انہوں نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا. اور پھر یہ ایسی چیزیں ہیں, میں چونکہ خود سپورٹس سے رہا ہوں, تو یہ ایسی چیزیں ہیں کہ صرف اس بورڈ تک محدود نہیں ہے, آپ کی پریکٹیکل لائف پہ ان کی اپلیکیشن ہوتی ہے. آپ ان سے سیکھتے ہیں کہ چھوٹے نقصان کی قربانی دے کر بڑا فائدہ کیسے حاصل کیا جائے. بے شمار چیزیں ہیں نا اس میں, وہ پریکٹیکل لائف سکلز آپ کو دیتے ہیں. لیکن یہاں پہ میں ضرور بات کروں گی اور کریڈٹ مطلب کہ اور اپریشیٹ کرنا چاہوں گی مہک آپ کے بھی پیرنٹس کو, دیبا آپ کے بھی پیرنٹس کو, اور سلام پیش کرنا چاہوں گی ان ماں باپ کو جو اپنے بچوں کی صلاحیتوں کو سمجھتے ہوئے ان کی خواہش کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں اور ان کو اس چیز کی آزادی دیتے ہیں کہ وہ اپنی فیلڈ میں جا کے اپنا لوہا منوا سکیں. اچھا جی, چنگیز السلام علیکم, گڈ مارننگ. Thank you so much for inviting all of us. کیسے ہو؟ ٹھیک. کیا ایج ہے آپ کی؟ 10 سال. 10 سال. اور بھائی 10 سال کی ایج میں تو بچے پڑھائی سے بھاگتے ہیں, تو آپ کو لکھنے پڑھنے کا اتنا شوق کیسے؟ اماں ابا کو دیکھ کے ہوا یا خود سے تھا؟ بس مجھے پڑھائی کا, کتابیں پڑھنے کا بہت شوق ہے. میری امی ہمیشہ سے کہتی ہیں کہ کتابیں پڑھنا بہت اچھی بات ہے. تو بچپن میں مجھے بتاؤ جب چھوٹے تھے, یہ دیکھیے ذرا, یہ بکس بھی ہم دکھاتے ہیں نا, یہ جو ہے چنگیز کی لکھی ہوئی یہ کتاب ہے, یہ میں دکھانا چاہوں گی, چھوٹی موٹی کہانیاں. سو میں تو یہ بک پڑھنے والی ہوں, اور میں ان جو سٹوریز اس میں ریٹن ہے اس سے میں دیکھنے والی ہوں کہ کیا میسج ملے گا. آئی ایم شیور بہت زبردست میسج ہوگا. میں نے بریک میں تھوڑا سا گو تھرو کیا ہے بک کو, مجھے بڑا مزہ آیا اس کا فرسٹ چیپٹر دیکھ کے. تو مجھے بتاؤ کہ چھوٹی موٹی کہانیوں سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ ہم سیکھتے ہیں, ہم لائف کے ویلیو سیکھتے ہیں کہ جب زندگی ایک بہت بری ٹوسٹ لے لے تو پھر ٹھیک بھی ہو سکتی ہے. ہر چیز جو ہے وہ ہر رات کے بعد ایک صبح ہوتی ہے, یہ ہمیں میسج ملتا ہے اس سے. تو مجھے بتاؤ کہ جب چھوٹے تھے, ابھی بھی چھوٹے ہو, تو ٹوائز یا گیمز کا یا گیمز وغیرہ کا شوق نہیں؟ آج کل تو بچے کون سی گیمز ہوتی ہیں بھائی, کون سی جو ہے مجھے نام بھی نہیں پتا, ویڈیو گیمز ہوتی ہیں اور پتہ نہیں کون پلے اسٹیشنز ہوتے ہیں, تو اس کا شوق ہے, وہ بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے کام؟ اس کا بہت شوق ہے. لیکن سب طرف جو ہے وہ اماں ابا کو باقی کام میں بھی اچھے گریڈز بھی لے کے دکھانے ہیں, اور رائٹنگ بھی چل رہی ہے اور گیمز بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. لیکن ساتھ ساتھ میں میک شور کرتا ہوں کہ میرا ایجوکیشنل مومنٹم ڈاؤن نہ ہو. ویری گڈ, ماشاء اللہ. تو مجھے بتاؤ, شروع سے بہت چھوٹے تھے, ابھی بھی چھوٹے ہو, لیکن جب بہت چھوٹے تھے تب سے بکس اٹریکٹ کرتی تھی؟ اماں ابا بھی ریڈنگ کرتے ہیں؟ بکس بہت اٹریکٹ کرتی تھیں, اور بچپن سے میرے پاس بہت سی کتابیں تھیں. تو سٹوریز ویسے سنتے بھی تھے, جاننے کا بھی شوق تھا, پھر لکھنے کا شوق کیسے ہوا؟ لکھنے کا شوق ایسے ہوا کہ بہت سالوں سے میں نے کہا کہ میں بہت سالوں سے میں نے کہا کہ میں کتاب لکھوں گا, لیکن کبھی لکھی ہی نہیں میں نے کتاب. اور پھر میں نے ایک ڈیسیجن لے لیا کہ اب میں ایک پراپر کتاب لکھوں گا. میں لکھ لی, میں بس مجھے یہ بتاؤ, بڑے ہو کر آپ نے کیا کرنا ہے؟ رائٹنگ کی فیلڈ میں جاؤ گے یا کچھ اور کرنا ہے, یا رائٹنگ صرف شوق ہے تو شوق کی حد تک اس کو پرسو کرو گے, لیکن اس کے علاوہ پروفیشنل لائف میں کیا کرنا ہے پتہ نہیں ہے. ابھی نہیں سوچا؟ بہت زیادہ میں ڈیسیجنز چینج کرتا ہوں. اچھا, مطلب کبھی پائلٹ بننا ہے, کبھی انجینئر بننا ہے, کبھی ڈاکٹر بننا ہے, اور کبھی مجھے بادشاہ بننے کا بھی تو ہمیں اس کا مطلب ہے کہ آپ کی بک میں پھر بادشاہ کی سٹوری کوئی نظر آئے گی؟
नहीं, बादशाह की ये लाइट हार्टेड क्यूट मज़ाहिया कहानियाँ हैं। अच्छा, तो बादशाह भी बनने का शौक है, क्यों? बादशाह की क्या चीज़ अच्छी लगती है जो बादशाह बनना है? वो क्योंकि बस बादशाह राज करते थे और उनके साथ ये बहुत बड़ी ज़्यादती हुई कि उन्होंने ये जो अंग्रेज़ हैं उन्होंने बादशाहों को ओवरथ्रो करके यहाँ पर अपने सारे नाम फैलाए, पाँव फैलाए, अपने झूठ के जाल में फंसाया लोगों को, और फिर उन्होंने बस दुनिया डोमिनेट करने की कोशिश की, और ये बादशाहों के साथ बिल्कुल बहुत अनफेयर बात हुई है। हाँ, इसलिए आपका दिल करता है कि आप जो उनके साथ अनफेयर हुआ तो आप बादशाह बन के तो बादशाहत लगाएं अपनी। हाँ, तो मुझे ये बताओ कि ये सब कुछ, ये नॉलेज कहाँ से आया? ये आपको अम्मा अब्बा ने बताया या पढ़ा आपने? मैं हिस्ट्री में बहुत शौक लेता हूँ। मैं अपने लेवल से बहुत एडवांस्ड हूँ, मैं हूँ 6ठी जमात में, लेकिन मैं ओ लेवल ए लेवल की लॉ की किताबें भी पढ़ता हूँ। मेरे पास हैं वो किताबें, इकोनॉमिक्स लॉ, हिस्ट्री, ओ लेवल ए लेवल की लॉ है मेरे पास। अमेजिंग। अगर कोविड अभी ना होता तो मैं इस बच्चे को, चंगेज़ को, अपने साथ बिठा लेती और इसको मैं दाद देती ज़रा अच्छे तरीके से, लेकिन अब कोविड की वजह से हम नहीं जो है वो बच्चों को उस तरह खुल के प्यार कर सकते हैं। डॉक्टर आरिफ साहब, हैट्स ऑफ टू पेरेंट्स अगेन, है ना? बिल्कुल ऐसा ही है। तो खास तौर पर चंगेज़ के लिए तो यह है कि चूंकि मैं खुद किताबों का शौकीन हूँ, तो जो आप बता रहे हैं वो उससे भी ज़्यादा अच्छा है। और मज़े की बात है कि जिस तरह इसके बड़े बड़े डिसीजंस बदले, लेकिन इसके डिसीजंस अच्छे हैं। मैंने पहले बचपन में सोचा टार्जन बनूंगा, फिर मैंने सोचा उमरू यार बनूंगा, हाँ, फिर मैंने इमरान सीरीज पढ़नी शुरू की तो X2 बनने का प्लान किया। तो आपके तो मेरे से बहुत अच्छे ड्रीम्स रहे हैं। तो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि उन्होंने कहा कि मैं एजुकेशन को सेक्रीफाइस नहीं कर रहा, उन्होंने कहा कि मैं अपनी फिजिकल एक्टिविटीज़ को सेक्रीफाइस नहीं कर रहा, और जो चीज़ें पढ़ रहा हूँ वो अपनी एज से बहुत बड़ी हैं। और वो आपको स्टैंडर्ड के स्टूडेंट है और ओ लेवल बिल्कुल, और उसकी मैच्योरिटी जो है वो आपके उसके अल्फाज से सिलेक्शन नजर आ रही है। आप जो सवाल पूछ रही हैं, अगर वो घर से रटा लगा के आया हो तो ये जवाब नहीं दे सकता इस तरह से कि मैंने ये 4 फिक्रे पूछने हैं, इसके बाद मैं 6 फिक्रे में जवाब दूंगा। लेकिन जो आप उससे कोई फौरन सवाल पूछती हैं ना गुफ्तगू के अंदर, वो जो जवाब दे रहा है वो बता रहा है कि उसके पीछे उसका पूरा एक स्ट्रक्चर मौजूद है, मैंने उसका जो जवाब देना है। तो मैं वादा करता हूँ कि मैं आपको अपनी किताबें गिफ्ट करूंगा। अच्छा, मुझे चंगेज़ ये भी बताओ कि अम्मा अब्बा भी कभी कभी रीडिंग करते हैं? बुक रीडिंग नहीं, मैं वैसे पूछना चाह रही हूँ, वैसे कभी कभी रीडिंग करते हैं? कभी कभार अम्मी करते हैं ना रीडिंग। अच्छा, मैंने बड़ी मजे की चीज ऑब्जर्व की घर में अगर है पेरेंट्स अपनी बेटी के साथ, मैंने ऑब्जर्व की। मैंने कहा मैं जो करती हूँ तो ये बच्ची भाई वही करना शुरू। आप चाय पी रहे हैं तो बच्चे को चाय चाहिए, आप नमाज पढ़ रहे हैं, बच्चा नमाज के पोस्टर सीखेगा, आप कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं, बच्चा आपसे कोल्ड ड्रिंक मांगेगा, आप कोई वर्ड बोल रहे हैं, बच्चा उसको मिमिक करेगा। तो मेरी बुक रीडिंग की आदत अब नहीं थी, बुरी आदत है, ओन करती हूँ, मान लेती हूँ गलती है कि नहीं है। तो मैंने सिर्फ अपनी बेटी के लिए मैंने कहा कि भाई इसके सामने बुक रीडिंग की आदत होनी चाहिए। तो मैंने अपनी पुरानी बुक्स वगैरह निकाली, मुताला शुरू किया। कुछ ही मतलब कि घंटों बाद मैंने देखा कि वो अपने मैगजीन्स ला के या अपनी स्टोरी बुक्स ला के या मेरी ही बुक्स ला के शी स्टार्टेड रीडिंग बुक्स। तो बच्चे ये चीजें अपने पेरेंट्स से अडॉप्ट करते हैं कि हमें बहुत सारी चीजें हम जो बता के नहीं सीख पाते, वो प्रैक्टिकली जब कोई कर रहा होता है तो बच्चे उन चीजों को अडॉप्ट कर लेते हैं। बच्चों में कैसे हम बुक रीडिंग की आदत डेवलप कर सकते हैं ये भी हम जानेंगे डॉक्टर आरिफ सिद्दीकी से। लेकिन जीनत बैठी हैं और ज़रा जीनत से बात करेंगे। जीनत, सबसे पहले तो मुझे बताओ कि आपके अब्बा का क्या ख्वाब था जिसको आपने पूरा किया? First of all, Assalamu alaikum. Walaikum assalam. I'm so honored to be invited here. Honestly, मैं तो पहले भी आपके शो में आई हुई हूँ, so I think this show is dedicated to our achievers of today, and हमें as part of पाकिस्तान का जो एजाज़ मिला है उसके लिए भी मैं सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, specifically ISPR का। So honestly, I am just a motorcycle girl. मैं motorcycle ride करती हूँ across पाकिस्तान, और मैं स्टोरीज़ बताती हूँ पाकिस्तान की इन अ वेरी डिफरेंट एंगल। इन एंगल के एक लड़की बाइक चला रही है, एंड इन अ सोसाइटी हमारी जैसे जहाँ पे पेट्रियार्कल सोसाइटी है, मेल डोमिनेटेड ये पेशा है, एंड इसके पीछे जो कहानी है वो ये है दैट कि ये मेरे वालिद साहब थे, उनकी वफ़ात अराउंड 34 एज में हो गई थी। एंड क्योंकि मैं एक विदाउट अ फादर फिगर की, एक होता है ना फादर होते हैं घर में एंड ऑल दैट स्टफ, लेकिन मैं उस फिगर में अंदर नहीं मेरी अपब्रिंगिंग हुई, तो मैं बहुत क्यूरियस थी टू नो हु माय फादर वाज, वो कैसे थे। तो तब मुझे पता चला था दैट ही वांटेड टू राइड अक्रॉस द वर्ल्ड, पूरी दुनिया का सफ़र करना चाहते थे बाइक पर। एंड ऑफ कोर्स तब मैं बहुत यंग थी, अब मैं 12 साल की थी तब मुझे जब ये उनके ख्वाब के बारे में पता चला, आई वाज लाइक मैं शायद करूँगी नहीं करूँगी पता नहीं। लेकिन वक्त के साथ आई थिंक वो होता है ना कि एक बहुत मशहूर एक कोट है
کہ یو نو جب آپ کو کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے زندگی میں, کوئی چیز آپ کو زندگی میں پیشنیٹ ہوتے ہیں آپ کسی چیز کے بارے میں, تو پوری دنیا آپ کو یو نو پوری یونیورس پوری کائنات آپ کو پش کرتی ہے آپ کو وہ چیز وہ. ہاں, اینڈ میری زندگی میں کچھ ایسے ایونٹس ہوئے کہ جس پہ میں پھر بائک کے اوپر آ گئی, جیسے کہ یونیورسٹی جاتی تھی, بہت سارے ایشوز ہوتے تھے ٹرانسپورٹ کے. جب آپ نے بائک کھول کی یا بائک چلائی, وہ والا انسیڈنٹ کیسا تھا, وہ کیا تھا, تو لمحہ یاد ہے جب فرسٹ ٹائم مطلب کہ اماں نے بھی تب کیا سپورٹ, اماں نے کہا بھائی کیا کر رہے ہو, تو ابا کی خواہش تھی رہنے دو, ایسا ہوتا ہے نا ہمارے یہاں یوزلی ہوتا ہے. تو وہ ٹائم یاد ہے کہ جب فرسٹ ٹائم بائک چلانا کے بارے میں سوچا؟ 2013 کو میں نے سیکھا تھا موٹر سائیکل چلانا. اینڈ اور کس وجہ سے, شوق سے یا بس کہ بھائی اپنی ڈیلی روٹین کی چیزیں وغیرہ مینیج کرنی ہے, سو آئی شوڈ یو نو رائڈ اے بائک, کیا کیا ریزن کیا تھا اس کے پیچھے؟ دو چیزیں تھیں, ایک تو ڈریم تھا بٹ مجھے خود مختار ہونا تھا, خود مختار کہ میں انڈیپینڈنٹ ہو جاؤں, ہاں میں اپنی ساری چیزیں خود سے کروں. ٹھیک ہے, ایسے زینت سے بھی باتیں کر رہے ہیں, ہمارے باقی مہمان بھی ہیں, ان سے بہت ساری گفتگو کریں گے. ایک چھوٹی سی شارٹ بریک پہ جا رہے ہیں, اسٹے ود اس. ویلکم بیک جناب, پروگرام میں ایک مرتبہ آپ کو کہیں گے پھر سے خوش آمدید. اور جیسے کہ پرائڈ آف پاکستان, بہت سارے پیارے مہمانوں سے ہم نے آپ کی ملاقات کرائی, اور پروگرام کے آغاز میں آپ سے وعدہ کیا تھا کہ یہ جو گلدستہ اس وقت ہمارے سیٹ پر موجود ہے, ان میں سے کچھ پھولوں کی ملاقات ہم آپ سے پروگرام کے اگلے حصے میں چل کر کروائیں گے. تو وہ وقت آ گیا ہے, اور میں اب آپ کی ملاقات ایک اور ینگ پاکستانی ٹیلنٹڈ نتالیہ سے کروانے والی ہوں. جناب نتالیہ نجم ہمارے ساتھ اسکائپ کال پہ موجود ہوں گی, اور انہوں نے ورلڈ ریکارڈ بھی جو قائم کیا ہے, اور گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں جو ان کا نام آیا ہے, اس حوالے سے ان کی جو اچیومنٹ ہے وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. جناب نتالیہ صرف 9 سالہ طالبہ ہیں, کیمسٹری کے شعبے سے ان کا تعلق ہے, پیریوڈک ٹیبل بنانے کا یہ اعزاز رکھتی ہیں, اور انڈین پروفیسر کو انہوں نے مات دی ہے. یہ عالمی اعزاز پاکستان کے نام کیا. گینیز ورلڈ ریکارڈ نے لاہور کی رہائشی نتالیہ کو کم سے کم وقت میں ریکارڈ قائم کرنے کا جو یہ اعزاز ہے وہ حاصل ہے. انہوں نے پیریوڈک ٹیبل کا ریکارڈ تقریباً 2 منٹ اور 42 سیکنڈ میں یہ بنایا ہے, اور تقریباً 7 سیکنڈ کے فرق سے یہ اعزاز انہوں نے اپنے نام کیا ہے. تو جناب بات کرتے ہیں نتالیہ سے. السلام علیکم, گڈ مارننگ نتالیہ, کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام, میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. نتالیہ مجھے بتاؤ کہ اتنی کم ایج ہے آپ کی ماشاءاللہ, اور کیمسٹری از یور فیوریٹ سبجیکٹ رائٹ؟ یس, کیمسٹری از مائی فیوریٹ. اچھا, تو تھوڑا سا بتاؤ اپنی اسٹڈی کے حوالے سے, اپنے ریکارڈ کے حوالے سے بتاؤ, کیسے ٹوٹا یہ ریکارڈ؟ The way I broke the record was practicing 20 minutes a day, arranging the elements, placing it in the right order, and managing my speed. Okay, tell us that how did you feel after breaking this record? After breaking the record, I felt very excited to see what their response would be. And I felt honored when I got the certificate to make Pakistan proud. Okay. Natalia, tell us how much time you spend on practicing in a day to break this record? I spend 20 minutes or 30 minutes a day practicing. So which is your favorite subject other than chemistry? Which is your favorite subject other than chemistry, Natalia? I'm not sure yet. Chemistry میں ہی کچھ کرنا ہے آگے چل کر بھی, کیا ڈریمز ہیں؟ Well, I do want to go into STEM education for now. And I want to go into save animals however I can. I will probably end up going into research. So how many plans you have or dreams to, you know, break more records? Tell us about that. Do you have some more? Maybe I do, but I can't exactly tell right now. اچھا, تو کتنا ٹائم لگتا ہے پیریوڈک ٹیبل بنانے میں یوزلی, اور آپ نے جو ریکارڈ بنایا یہ تھا تقریباً 2 منٹ 41 سیکنڈز کا, 2 منٹ 41 42 سیکنڈز کا؟ Actually, I broke my own world record.
MashaAllah, that's great. So now the time is 2 minutes and 27 seconds. हाँ, अच्छा, और इसके अलावा और क्या शौक हैं, क्या पसंद करती हो, क्या करती हो फ्री टाइम में? Free time में I have a lot of pets. अच्छा, So I like to play with them. हाँ, I also like to do swimming. And well, I like gaming too. ज़बरदस्त. और नतालिया, हमें बताओ, इतने सारे एलिमेंट्स के नाम कैसे याद रहते हैं? मुश्किल नहीं लगा कभी? At the beginning, yes, but Mama and I made up little stories to remember them. Thank you so much, Natalia, for joining us. आपने हमें join किया. Best wishes for your future venture. और I hope so आप आगे चलकर भी पाकिस्तान का नाम बहुत रोशन करेंगी. और हमारे जितने मेहमान इस वक्त मौजूद हैं, ज़रा उनसे भी गुफ्तगू करते हैं. अच्छा जीनत, ब्रेक से पहले आप हमें बता रही थी और हमें ब्रेक लेना पड़ गई, तो हम जनाब बात कर रहे थे कि आपने जो फर्स्ट टाइम बाइक होल्ड की या बाइक, क्योंकि आप इंडिपेंडेंट होना चाहती थी और उसके साथ साथ आपके फादर का ड्रीम भी था अटैच, तो उस बारे में बता रही थी आप. 2013 में हमने छोटी सी मोटरसाइकिल ली थी, 70 सीसी, बहुत छोटी बाइक थी. जब वो मोटरसाइकिल हमारे घर में आई तो मेरी अम्मी ने यह कहा था मेरे भाई को कि तुम इसको ना मोटरसाइकिल चलाना सिखाओ ताकि ये यूनिवर्सिटी जा सके, क्योंकि मेरी यूनिवर्सिटी में एंटर होने लगी थी. यानी खुद मुख्तार हो. तो ये आइडिया मेरी अम्मी से ही आया था. मेरी अम्मी ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया एंड गाइडिंग माय ब्रदर के आप इसको मोटरसाइकिल लेसन दो. मैंने चलाना सीखी मेरी कॉलोनी में, तो तब नेबर्स ना विंडो से देखते थे, अच्छा वो लड़की चला रही है. एंड फर्स्ट टाइम मैं जब अपनी कॉलोनी से बाहर निकली हूँ तब बहुत मुश्किल था, आई मस्ट से, क्योंकि एक तो ये है कि मैं एक लड़की हूँ ऑन बाइक, प्लस मैं एक बिगिनर थी. अच्छा, फिर दूसरे जब आपने बाइक 2013 की आपने बात की, तो अभी तो हमारे पास बड़ी फैंसी और बड़ी ज़बरदस्त बाइक्स, तब ज़रा इतना कल्चर नहीं था या इतना, तो आपने जब फर्स्ट टाइम बाहर निकले और गए तो हमारे यहाँ वो लोग मुड़ मुड़ के जैसे देखने की आदत भी हमारे यहाँ होती है, तो वो वाला रिएक्शन मिला, ऐसा हुआ? बहुत हुआ. इनफैक्ट लाइक वो क्या करते थे, वो देवर यूज्ड टू कम इन फ्रंट ऑफ माय वे, मतलब वो मेरा रास्ता रोकने की कोशिश करते थे कि कोई आई डोंट नो कोई गिर जाए ताकि फिर हमसे कह सके कि जाओ जाओ लड़कियां बाइक नहीं चलाती. जाओ, ऐसे हो चुका है बहुत. अच्छा जी, ब्रेक पे जा रहे हैं. जब ब्रेक से वापस हेडलाइन शॉर्ट ब्रेक है, जब वापस आएंगे तो डॉक्टर आरिफ सिद्दीकी से भी जानेंगे कि अगर बच्चे में पढ़ाई के अलावा अगर पढ़ाई से रिलेटेड कोई टैलेंट है, यूजली हमारे पेरेंट्स जो हैं वो जब पढ़ाई से रिलेटेड कोई टैलेंट होता है तो उस पर बहुत फ़ख्र और प्राउड फील करते हैं, लेकिन पढ़ाई से अलग अगर कोई उनको टैलेंट दिखाई देगा तो वो थोड़ा सा रेजिस्ट भी करते हैं. तो कैसे जो है वो पेरेंट्स जान भी सकते हैं कि उनके बच्चे के अंदर किस तरह का वो रुझान पाया जा रहा है या किस तरफ वो मोल्ड हो रहा है, इस पर बात करेंगे. एक छोटी सी हेडलाइन ब्रेक है, हमारे साथ रहिएगा.